जाने किस ओर ये झगड़ा जाएगा, पर सुना है मुकाबला तगड़ा जाएगा। जंगे अना है अमीरों की, लेकिन गरीब बेचारा रगड़ा जाएगा। यहां करेगा कोई तो भरेगा कोई, बेगुनाह कोई पकड़ा जाएगा। गुस्सा नफरत की आग में फिर से मेरा शहरे मोहब्बत जकड़ा जाएगा। जाने किस ओर ये झगड़ा जाएगा। डी चौक में जो कल रात हुआ है वो बहुत ही अफसोसनाक है। ये अलग बात है कि हुकूमत के जो लोग हैं वो उसको डिनाई कर रहे हैं, मगर कुछ एविडेंस ऐसे मौजूद हैं जिसकी बिना पर यह कहा जा सकता है कि जुल्म बर्बरियत की वहाँ पर इंतहा हुई है। वहाँ पर लोगों को सीधी गोलियां फायर की गई हैं। कई लोगों की अमवात रिपोर्ट हुई हैं। मुख्तलिफ वीडियो सामने आई हैं जिसमें वरसा खुद बता रहे हैं कि मेरा बच्चा या मेरा भाई शहीद हो गया है और उसको गोली लगी है। इससे पहले उसी दिन यानी कि 26 तारीख को 26 नवंबर को एक वाक़या पेश आया था जिसमें हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के कुछ जवान शहीद हुए थे। उस पर मैं अपने पिछले व्लॉग में बात कर चुका हूं कि उसकी वजूहात क्या बनी थी, वो किस तरीके के साथ वो वाक़या पेश आया था, और वो भी इन प्रोटेस्टर्स के गले में इंतज़ामिया की जानिब से डालने की कोशिश की गई थी। लेकिन ये डिजिटल दौर है, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये डिजिटल दौर है। आपने कल रात भी जो ऑपरेशन किया, टारगेटेड ऑपरेशन, पहले आप लोगों ने ये कहा कि इस जत्थे में, लेकिन सबसे पहले तो मैं कहता हूँ इन लोगों को जो पीसफुली एहतजाज करने वालों को, अपना हक मांगने वालों को कोई जत्था कहता है, कोई दहशतगर्द कहता है, कोई खवारिज कहता है, कोई टोला कहता है, इनको शर्म आनी चाहिए। इनको शर्म इसलिए आनी चाहिए कि ये कोई आम लोग नहीं है, ये खैबर पख्तूनख्वा के लोग हैं, गयूर लोग हैं, गैरतमंद लोग हैं। ये खैबर पख्तूनख्वा के वो लोग हैं जिन्होंने अपने बल के ऊपर जिसको चाहा उसको हुकूमत दिलवाई, क्योंकि वहां पर भी लाख कोशिश की गई लेकिन ये लोग सर पर खड़े रहे। इन्होंने फॉर्म 47 में तब्दीली करने किसी को नहीं दी थी, ये वो लोग हैं। और खैबर पख्तूनख्वा कोई आपके मुल्क से बाहर का इलाका नहीं है कि जिसके लोगों को आप लोग कभी कहते हैं कि अफगान बाशिंदे इनमें शामिल हैं, कभी कहते हैं एक जत्था आ गया है, कभी कहते हैं एक टोला आ गया है, कभी कहते हैं दहशतगर्दों ने हमला कर दिया है। क्या ये एक वफाकी वजीर को या किसी भी वफाकी मुशीर को या किसी भी शख्स को, जिम्मेदार शख्स को ये बातें करना, इस तरह के बयानात देना ज़ेब देता है? बिल्कुल भी नहीं देता। खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान की रियासत की एक इकाई है। अगर खैबर पख्तूनख्वा को आप साइड लाइन करते हैं, आपको माइनस करते हैं, तो आपका पाकिस्तान इनकम्प्लीट है। आपको ये बात समझ में क्यों नहीं आती? आखिर आप लोग इस तरीके से ये बावर क्यों करवाना चाहते हैं कि आप लोग अलग लोग हैं, यहां पर बसने वाले अलग लोग हैं, पंजाब में बसने वाले अलग हैं, सिंध और बलोचिस्तान वाले लोगों की आइडेंटिटी डिफरेंट? ऐसा नहीं है, सब एक ही पाकिस्तानी है। अगर कोई उठकर, इस्लामाबाद का आदमी उठकर जो है ना एहतजाज करता है, अपना हक मांगता है, दूसरा शख्स उठकर बलोचिस्तान से अगर अपना हक मांगता है या सिंध से उठकर हक मांगने के लिए आता है, पंजाब से आता है, खैबर पख्तूनख्वा से आता है, उन सबको इक्वली ट्रीट करना ये रियासत की जिम्मेदारी है। लेकिन एक बात आपको मैं बता दूं कि जो लोग उठकर आए थे ना खैबर पख्तूनख्वा से, वो बड़ी खुशफहमियों में जो है मगन थे। उनको लगता था कि यार ये हमारी रियासत है, हमारी रियासत की फोर्सेज हैं, हम पर कौन गोली चलाएगा, ज्यादा से ज्यादा शेलिंग करेंगे, हम बर्दाश्त कर लेंगे। और उन्होंने शेलिंग बर्दाश्त की। उनको लगता था क्या होगा, रोकने के लिए डंडे बरसाएंगे, बर्दाश्त करेंगे, अपना जो हक है वो मांगने के लिए जाएंगे। उन्होंने डंडे भी बर्दाश्त किए। उनको लगता था क्या करेंगे, गिरफ्तार करेंगे, तशद्दुद करेंगे। वो सब भी हुआ, उन्होंने गिरफ्तारियां दी, उन्होंने तशद्दुद बर्दाश्त किया। लेकिन उनको ये यकीन बिल्कुल भी नहीं था कि उनकी अपनी रियासत की फोर्स, अपने इदारों के लोग उन पर सीधी गोलियां चला देंगे। क्योंकि उन्होंने तो सुना था, उन्होंने तो देखा था, उनके दिल में, उनके दिमाग में एक ये तस्वीर थी कि ये फोर्स हमारे तहफ्फुज़ के लिए है, हमारे जानो माल के ये लोग मुहाफिज हैं। और एक हद तक ये अपनी जो हुकूमत की पॉलिसीज हैं या उनके जो अहकामात हैं उनको फॉलो करने के पाबंद हैं। जो रियासत का बड़ा होता है वो तो बाप का दर्जा रखता है, और एक बाप अपने बेटे को शूट के ऑर्डर कैसे दे सकता है, अपने बच्चों पर फायरिंग करने का ऑर्डर किस तरह दे सकता है? तो ये खुशफहमी उनकी दूर हो गई है, क्योंकि उन पर ज़बरदस्त किस्म की फायरिंग की गई। सबसे पहले यहाँ पर तमाम जो डी चौक में मीडिया मौजूद था उनको दरख्वास्त की गई और हिदायत जारी की गई कि आप लोग यहाँ से बाहर चले जाएं ताकि किसी भी किस्म की कोई रिपोर्टिंग ना हो सके। उसके अलावा तमाम लाइट्स ऑफ कर दी गई,
جس کی وجہ سے بھی دشواری کا سامنا لوگوں کو تھا۔ تمام DSNGs جو مختلف چینلز کی وہاں پر موجود تھیں ان کو بھی ڈسکنیکٹ کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے، اور تمام جو انٹرنیٹ ہے اس کو بھی فائر وال کے ذریعے ڈاؤن کر دیا گیا۔ مگر یہ لوگ شاید بھول گئے تھے کہ لوگوں کے ہاتھوں میں اب بھی موبائل فونز ہیں۔ آپ کو اگر کوئی لائیو آپ کے ظلم اور بربریت کے مظاہرے نہیں کر سکے گا تو کم سے کم یہ لوگ وہاں پر اپنے موبائلز کے تھرو ویڈیوز بنائیں گے، اور جب انٹرنیٹ آ جائے گا تو یہ لوگوں تک باتیں پہنچ جائیں گی۔ ایک دن میں پہنچیں، مہینے میں پہنچیں، لیکن آپ اس کو چھپا نہیں سکتے کیونکہ یہ 21ویں صدی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے ظلم اور بربریت کے وہ انبار لگائے کہ اس کی مثالیں شاید ہی کہیں ہمیں ملتی ہوں۔ لیکن یہاں پر میں نے جس طرح کہا نا کہ میڈیا کو کوریج کی اجازت نہیں دی گئی، تو میڈیا کو کوریج کی اجازت دے دیتے۔ ہمارا تو میڈیا بہت ہی زیادہ منافق ہے۔ آپ نے جو ان کو ڈائریکشنز آلریڈی دی ہوئی ہیں کہ بھائی جان صرف یہ دکھانا ہے اور یہ نہیں دکھانا کہ پروٹیسٹرز کتنی بڑی تعداد میں ہیں، یہ نہیں دکھانا کہ پروٹیسٹرز کتنے امن و امان کے ساتھ ڈی چوک پر موجود ہیں، کتنی تہذیب کے ساتھ، طریقے کے ساتھ وہ لوگ موجود ہیں، یہ نہیں بتانا کہ وہ لوگ منتشر نہیں ہیں بلکہ معصوم لوگ ہیں۔ آپ لوگوں نے یہ نہیں بتانا کہ وہ بیچارے بھوکے بیٹھے ہیں اور اسلام آباد کے مقامی لوگ آ کر ان کو خوراک پرووائڈ کر رہے ہیں، کھانا دے رہے ہیں۔ یہ چیزیں آپ لوگوں نے نہیں دکھانی، مگر آپ لوگوں نے اگر دکھانا ہے تو صرف یہ دکھانا ہے اور یہ بتانا ہے کہ یہ لوگ منتشر ہیں، یہ لوگ جو ہے نا یہ کنٹرول سے باہر ہیں، انہوں نے اتنے لوگوں پر گاڑی چڑھا کر ان کو شہید کر دیا ہے۔ آپ لوگوں نے صرف یہ رپورٹنگ کرنی، اور میڈیا اچھے بچے کی طرح یہی رپورٹنگ سارا دن کرتا رہا اور ساری رات کرتا رہا۔ یہاں پر سوشل میڈیا کے اوپر جنازے دکھائے جا رہے ہیں، معصوم بچے ہیں 3-3 4-4 سال کے جو اپنے باپ کے جنازہ جب ان کے گھر پر پہنچا ہے کل رات، جس کی کیجویلٹی یہاں پر ہوئی ہے، اور وہ لوگ اس کو دیکھ کر رو رہے ہیں۔ ان کو دیکھ کر دل خون کے آنسور ہوتا ہے، اور حیرت ہوتی ہے کہ یہ کیسے لوگ ہیں۔ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ عطا تارڑ جیسے لوگ، باقی جو لوگ ہیں وہ سامنے آ کر کہتے ہیں، میڈیا کے سامنے آ کر کہتے ہیں کہ یہ لوگ بھاگ گئے، یہ تو ٹکے ہی نہیں، رکو نا، کہاں گئے، دوبارہ آ جانا، دوبارہ احتجاج کرنا ہے، دوبارہ آ جانا۔ ان کا آپ غرور چیک کریں، ان کا غرور کا جو لیول ہے، معیار ہے، ان کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے کسی کی جان لی ہے، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ ہم نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ کتنے شیلز انہوں نے پھینکے، فائر کیے ہیں، لوگوں کو اس سے کتنی تکلیف ہوئی ہے، کتنے دنوں تک انہوں نے اسلام آباد کو محصور کر کے رکھا، وہ یہ لوگ نہیں بتاتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر لوگ تالیاں بجا رہے ہیں، سوشل میڈیا پر لوگ ٹونٹ کر رہے ہیں، طنز کر رہے ہیں کہ دیکھو لوگ بھاگ گئے۔ آپ کیا چاہتے ہیں یہاں پر لاشوں کے ڈھیر لگے ہوتے؟ لیکن افسوس تب ہوتا ہے جب آپ کے حکومت میں موجود لوگ، خاص طور پر عطا تارڑ جیسے لوگ آ کر ویڈیوز بنائیں اور بتائیں کہ دیکھیں یہ لوگ اپنی گاڑیاں چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں، گاڑیاں انہوں نے بوکھلاہٹ میں آ کر ایک دوسرے کے ساتھ ٹکرانا شروع کر دی تھی۔ یہ آپ کیوں نہیں بتاتے کہ وہ کس بات کے نتیجے میں ہوئی تھی؟ ہر جگہ ایک سوال اٹھ رہا ہے کہ کون جیتا کون ہارا، تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آج مظلوم کی ہار ہوئی ہے، آج جمہوریت کی ہار ہوئی ہے، آج پاکستان میں بسنے والے عام شہری کی ہار ہوئی ہے۔ نہتے معصوم لوگ آج شکست کھا گئے ہیں، آج اپنا حق مانگنے والوں کی ہار ہوئی ہے، اور آج طاقتور کی جیت ہوئی ہے، آج مقتدر کا بول بالا ہوا ہے، آج ظلم اور فسطائیت کی جیت ہوئی ہے، آج فرعونیت ایک مرتبہ دوبارہ سے زندہ ہوئی ہے۔ تو آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو، ان لوگوں کو جو پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کا مذاق اڑا رہے ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کے معصوم پروٹیسٹرز کا مذاق اڑا رہے ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کے خیبر پختونخوا کے اور ملک کے دیگر حصوں سے آئے ہوئے لوگوں کے جو ہے واپس جانے کا، جو خیر و عافیت سے کچھ لوگ اپنی جان بچا کر چلے گئے ہیں، ان پر جو ہے وہ ہنس رہے ہیں۔ آپ کیا چاہتے ہیں کہ وہ جواب میں فائر کر دیتے؟ آپ کیا چاہتے ہیں کہ وہ بھی جواب میں آپ کو اسی طریقے کا جواب دیتے جس طریقے سے آپ چاہتے تھے کہ مزید لاشیں گریں جس پر سیاست کی جا سکے؟ انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ آپ اگر ابھی بھی جائیں نا ڈی چوک کا اور اس کے اطراف میں دیکھیں تو کوئی بھی ایسا بینک نہیں ہے جس کے شیشے ان لوگوں نے توڑے ہوں۔ اگر یہ لوگ منتشر ہوتے تو کیا بینکس کے شیشے نہ توڑتے، بینکس پر حملہ نہ کرتے، اے ٹی ایم مشینز کو اکھاڑنے کی کوشش نہ کرتے، وہاں پر درختوں کو نہ جلاتے، وہاں پر موجود جو سی سی ٹی وی کیمراز ہے ان کو ڈیمیج کرنے کی کوشش نہ کرتے؟ بالکل کرتے، لیکن نہیں، وہ لوگ پرامن تھے، اور اسی بات کی تکلیف کئی لوگوں کو ہو رہی ہے۔ خوشی کی لہر دیکھی جا سکتی ہے مقتدر حلقوں میں، اور کہ ہم نے اپنے جو لوگ ہیں، جو پروٹیسٹرز تھے، جو دہشت گرد تھے، ان کو یہاں سے مار بھگایا ہے،
तो हुजूर आपकी खिदमत में एक बात ये भी अर्ज कर दूं कि पिछले 2 हफ्तों में पूरे मुल्क में तकरीबन 60 मासूम अपनी जान से हाथ धो चुके हैं। वहां पर आप लोगों ने उस चीज़ को कंट्रोल क्यों नहीं किया? उसके अलावा सिर्फ कुर्रम एजेंसी में 100 से ज़ायद लोग शहीद हो चुके हैं, अपनी जान से हाथ धो चुके हैं, बेगुनाह मारे जा चुके हैं। वहां पर आपका कंट्रोल क्यों नहीं था? आपका जो कच्चे का इलाका है सिंध का और पंजाब का, दिहाइयों से वहां पर डकैतियां हो रही हैं और हर तरह का वो काम करते हैं। हर लोगों को उन्होंने महसूर बनाकर रखा हुआ है, आपकी फोर्सेस के ऊपर हमला करते हैं। उनका आप लोग कुछ नहीं बिगाड़ सके। लेकिन यहाँ पर जब आम शहरी आपके सामने बैठे थे तो उन लोगों को आप दहशतगर्द भी कहते हैं, उनको आप फिर फसादी टोला भी कहते हैं और उन पर आप फायरिंग भी खोल देते हैं, अपनी बंदूकों के जो मुंह हैं उनको सीधा भी कर देते हैं। तो ये बहुत बड़ी शिकस्त इसलिए है कि कमज़ोर पर अपनी ताकत का इस्तेमाल करना ये किसी ताकतवर होने की निशानी नहीं है, बल्कि ये कमज़ोर होने की बहुत बड़ी निशानी है और ये आपने साबित कर दिया है। अगले व्लॉग में दोबारा मुलाकात होगी, जो भी अपडेट्स होंगी आपके साथ शामिल करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह।